अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हम शकली कशिश ये जो चैप्टर है इसका जो दूसरा पार्ट है वो देखेंगे। पहले पार्ट के अंदर हमने देखे कि शकली कशिश के अंदर कुछ टोटल हमको 7 पॉइंट्स करना है, ठीक है। और उसके बाद हमने जो पहला जो पार्ट हमारा ज़रा याद कीजिए। ये देखिए कि क्या होता है जब भी किसी शय पर कुव्वत लगाने से क्या असरात होते। अगर वो हालत सुकून में है और उसके ऊपर अगर हम कुव्वत लगाते हैं तो वो शय जो है हालत हरकत में आ जाती है, ठीक है। ये अगर कोई शय हालत हरकत में है और अगर अपन उसको मुखालिफ सिमत में उतनी ही कुव्वत देंगे अगर, तो वो हालत हरकत से हालत सुकून में आ जाएगी। मिसाल के तौर पर जब हम साइकिल चलाते तो उसमें स्पीड ब्रेक लगाते मतलब उसके मुखालिफ सिमत में उतनी कुव्वत प्रोवाइड करते जिसकी वजह से वो साइकिल के जो व्हील है, जो चाक है, वो रुक जाते। बराबर है ये। उसके बाद शकली कुव्वत के मुतालिक आप क्या जानते हैं, ये आपने 9वीं जमात में भी पढ़े कि कायनात में दो अजसाम के दरमियान, हर दो अजसाम के दरमियान मौजूद कुव्वत को हम शकली। अब ये देखो, ये आगे अपन ने देखे कि गुज़िश्ता जमात में पढ़ चुके कि शकली कुव्वत कशिश एक कायनाती कुव्वत है जो सिर्फ जमीन पर मौजूद दो अजसाम में ही नहीं बल्कि कायनात में किसी भी दो जिस्म के दरमियान असर अंदाज होती है। शकली कुव्वत अपने अगर ये दिमाग में ये आता होगा कि ये जमीन है और ये कोई शय है, बराबर है, तो ये जो शकली कुव्वत है वो सिर्फ ये दोनों के दरमियान में ही होती, ऐसा नहीं है। कायनात में अगर कोई ये दो शख्स खड़े हैं, ये एक शख्स खड़ा है, ये दूसरा शख्स खड़ा है, तो ये दोनों के दरमियान भी एक कुव्वत कशिश मौजूद है, ठीक है। तो इसलिए बोला उसने कायनात में कोई भी दो अजसाम है, अगर दो छोटे पत्थर भी लिए अगर अपन ने, तो इन दोनों पत्थर के दरमियान में, इन दोनों नुकात के दरमियान में भी कुव्वत मौजूद है। लेकिन ये कुव्वत हमको महसूस क्यों नहीं होती? तो अगर हम 9th जमात का न्यूटन्स का जो लॉ है, जिसकी जो अपन ये ज़ाब्ते की मदद से करते हैं, F बराबर Gmm/r की कुव्वत 2, ये ज़ाब्ते की मदद से जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो पता चलता है कि दो अजसाम जिनकी कमियां 50 किलो या 60 किलो है, 70 किलो या 80 किलो है, तो इनके दरमियान कुव्वत इतनी कम रहती कि जिसे हम महसूस भी नहीं कर सकते। इसलिए हमको ये कुव्वत का एहसास नहीं होता। तो ये आपने 9वीं जमात में इसका पढ़ चुके। उसके बाद ये फोटो देखने के बाद आपके ख्याल में आ ही गया होगा कि ये जो तस्वीर है किस साइंसदान से रिलेटेड है, बराबर है। इसको अगर आप ऐसा देखेंगे जूम करके तो आपको पता चलेगा कि ये जो ये दरख्त है, ये जो दरख्त है ये सेब का दरख्त है, बराबर है। और ये जो नीचे बैठा हुआ शख्स है ये सर आइजैक न्यूटन है। ये इतने भी हमारे साइंटिस्ट हैं इनके बारे में हमको मालूमात हासिल होना चाहिए। जब हम साइंटिस्ट के बारे में मालूमात हासिल करेंगे तो हमको साइंस में इंटरेस्ट पैदा होगा और हमको भी साइंटिस्ट बनने का जज्बा हमारे दिमाग में, हमारे दिल में पैदा होगा। तो इसलिए साइंटिस्ट के बारे में भी मालूमात हासिल करने चाहिए। आप विकिपीडिया पर ऑनलाइन हर कोई भी साइंटिस्ट के बारे में किसी भी लैंग्वेज में मालूमात हासिल कर सकते। तो यहाँ पे देखिए ये आइजैक न्यूटन साहब ये सेब के दरख्त के नीचे बैठे। तो देखिए यहाँ आप ये जो गौर से ये जो राउंड कर रहा हूं मैं, तो यहाँ दिख रहा है कि एक सेब जो है नीचे गिरने वाला सेब है। सेब नीचे गिरा मतलब ये जहां बैठे हुए ये जमीन है। तो उन्होंने गौर किए कि अगर ये दरख्त है, मिसाल के तौर पर, बराबर है, ये दरख्त है और यहाँ पर जो है न्यूटन साहब बैठे हुए। अब ये जो दरख्त है, ये दरख्त के अंदर, ये मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, आप फर्ज कर लो कि आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि अपन मैथ्स के बच्चे स्टूडेंट है, जो चीज़ समझ में नहीं आई तो उसको फर्ज कर लेना पड़ता। तो यहाँ पर ने फर्ज किए कि ये जो सेब है यहाँ से गिरा, तो यहाँ से गिरने के बाद न्यूटन ने देखी कि वो सेब जो है सीधा जमीन पर आया, ना ही वो ऐसा तिरछा गया, ना ही इस डायरेक्शन में गया, ना ही वो इस डायरेक्शन में गया, ना ही वो ऊपर गया, वो मोदी जानिब ऊपर की जानिब। तो उन्होंने देखे कि इसकी जो सिमत है सीधी की सीधी जमीन के जानिब है। तो उस वक्त
ان کو ایک خیال آیا کہ اس کے درمیان، یہ سیب اور زمین کے درمیان ضرور کوئی نہ کوئی قوت ہے، اور اس قوت کا نام انہوں نے دیے ثقلی قوت۔ کوئی نہ کوئی قوت ہے، ظاہر سی بات ہے، ہمارے بھی دماغ میں خیال آنا چاہیے کہ جو سیب ہے وہ ڈائریکٹ سیدھا کا سیدھا زمین پر گرتا، ترچھا نہیں گرتا، برابر ہے۔ تو جب یہ چیز ان کے دماغ میں آئی تو ان کو پتا چلا کہ نہیں، کوئی نہ کوئی زمین کے اوپر ایک ایسی چیز، ایسی قوت موجود ہے جو ہر چیز کو اپنی جانب ڈائریکٹ راست کھینچتی۔ تو اس قوت کا نام انہوں نے دیے ثقلی قوت، برابر ہے۔ اس طریقے سے ثقلی قوت کی ایجاد ہوئی۔ ان کی جگہ اگر ہم رہتے تو ہم بھی آج بھی بہت سارے درختوں کے نیچے بیٹھتے، آم کے درخت کے نیچے بیٹھتے، کبھی کبھار اگر کوئی بچوں کو چانس ملا ہوگا تو ہم تھوڑی اتنا لوڈ لیتے کیا گرا۔ ہم کو اگر سیب گرا ہوتا تو ہم کیا کرتے، اٹھاتے، کھا لیتے اور چلتے بنتے، ٹھیک ہے۔ تو یہی فرق ہوتا اپنے میں اور سائنٹسٹ لوگوں میں کہ ہم کو یہ ایسا کیوں ہوا، ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اگر یہ صلاحیت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے تو ضرور ہم آج نہیں تو کل سائنٹسٹ بن سکتے، ٹھیک ہے۔ سائنٹسٹ بھی کوئی عجیب لوگ نہیں ہیں، انہوں نے بھی حالات پر، جو آنے والے، جو ہمارے آزو بازو جو چیزیں ہم کو نظر آ رہی ہے ان پر غور فکر کرے، اور جب ان کے اوپر غور فکر کرے تو ان کو اس سے ریلیٹڈ ریزلٹ ملے۔ جب ان سے ریلیٹڈ ریزلٹ بنے تو وہ لوگ سائنٹسٹ بن گئے۔ اسی طریقے سے آپ لوگ بھی سائنٹسٹ بن سکتے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ان کے بارے میں اگر آپ پڑھیں گے تو یہ بھی ہماری طرح ایک عام شخص ہے، ان کا بھی دماغ ہماری طرح عام تھا، لیکن انہوں نے محنت کرے تو سائنٹسٹ بن گئے۔ اب یہ دیکھو ثقلی کشش، آپ جانتے ہیں کہ سر آئزیک نیوٹن نے ثقلی قوت کی دریافت کی۔ خالی جگہ کے اندر ایگزام میں اگر پوچھ سکتا کہ ثقلی قوت کی دریافت کس نے کی تو اپن بولیں گے کہ ثقلی قوت کی دریافت سر آئزیک نیوٹن نے کی۔ اسی لیے انہوں نے قوت کی دریافت کیے تھے، اس لیے جب بھی اپن قوت کی اکائی لکھتے تو قوت کی اکائی کو لکھتے ہم نیوٹن۔ قوت کی اکائی کیا ہے؟ نیوٹن۔ اور اس کو اگر ہم کو لکھنا ہے شارٹ کے اندر تو کیپٹل این لکھیں گے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک چیز کی قوت 10 نیوٹن ہے تو اس طریقے سے لکھیں گے 10 نیوٹن، اور جو این ہے یہ اس کو شارٹ میں لکھیں گے۔ اگر اس کو کمپلیٹ لکھنا ہے تو اس کو اس طریقے سے لکھیں گے نیوٹن۔ یہ بات خیال میں رکھنا ہے کہ جب ہم سائنٹسٹ، جو بھی اکائیاں سائنٹسٹ کے نام سے منسوب ہے یا جو اکائیاں سائنٹسٹ کے نام پہ رکھی ہوئی ہے، اگر ان کو ہم کو شارٹ میں لکھنا ہے تو کیپٹل لیٹر لکھیں گے ہم، اور پورا ڈیٹیل میں لکھنا ہے تو اس کا لیٹر اسمال لیٹر آئے گا۔ عام طور پر انگلش کا رول کیا ہے کہ ہمارے نام کا جو پہلا لیٹر آتا وہ کیپٹل آتا، وہ رول یہاں لاگو نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور اکائیوں کے آگے نہ ہی ہم فل اسٹاپ لگاتے، نہ ہی اکائیوں کے آگے ہم ایس لگاتے، جیسے کلو گرام تو اس کے آگے ہم کلو گرام اس طریقے سے ایس نہیں لگائیں گے۔ تو قوت کی اکائی کیا ہے؟ نیوٹن ہے۔ اور اسی طریقے سے وزن کی اکائی، ویٹ، وزن کی اکائی بھی کیا ہے؟ نیوٹن ہے۔ یہ چیزیں یاد رکھو۔ اس طریقے کے کوسچن جو ہائر آرڈر تھنکنگ والے سوالات رہتے اس میں اس ٹائپ کے سوالات آتے۔ کیا ہوتا، ہم بڑے بڑے سوالات تو حل کر لیتے لیکن جو ایک نمبر والے سوالات ہیں اس میں کنفیوز ہو جاتے۔ تو ایک بات خیال میں رکھنا ہے، قوت کی اکائی کی دریافت سر آئزیک نیوٹن نے کیے، قوت کی اکائی نیوٹن ہے۔ اسی طریقے سے وزن کی اکائی بھی ایسا ہے، نظام میں وزن بھی قوت ہے، اس کی اکائی نیوٹن ہے۔ ٹھیک ہے، اپن نے یہ بھی بات کرے کہ نیوٹن کی اس طریقے سے انہوں نے یہ جو اپن نے ابھی پڑھے اس کے بارے میں پیراگراف ہے۔ اس کے بعد دیکھو نیوٹن نے سوچا اگر یہ قوت مختلف اونچائی پر موجود سیب پر اثر کرتی ہے تو کیا سیب سے زیادہ بلندی پر موجود چاند جیسی اشیاء پر بھی اثر کریں گی؟ کیا اسی طرح سورج، سیارے اور ایسے ہی چاند سے زیادہ دوری پر واقع فلکی اجسام پر بھی اثر ہوگا؟ جیسے ان کا کہنا تھا کہ بھائی جب یہ سیب پہ قوت نے عمل کری تو سیب جو ہے سطح زمین پر آ کے گر گیا، ٹھیک ہے، لیکن جو بہت دور پر اجسام موجود ہے جن کو اپن فلکی اجسام کہتے ہیں، چاند، سیارے، ستارے، تو ان کے دماغ میں خیال آیا کہ کیا یہ قوت وہاں پر بھی موجود ہے، ٹھیک ہے، کیا فلکی اجسام پر بھی اس کا اثر ہوتا ہوگا، ٹھیک ہے، ہوتا اس کا بھی اثر، ٹھیک ہے۔
अब इसके बाद अपन आगे बढ़ते कुव्वत और रफ्तार। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसका पार्ट आपको 11वीं 12वीं में बहुत ज्यादा पढ़ने वाला है। ये जितना का जितना आपको मैं समझा रहा हूँ, इसके नोट्स बनाइए आप और लिखो। जो भी नई चीजें बनती है आपको उसको लिखो, क्योंकि इसका काम आपको 11th-12th में बहुत ज्यादा पढ़ने वाला है। कुव्वत इंग्लिश में बोलेंगे फोर्स और दूसरा बोलेंगे उसको मोशन, रफ्तार। हम जानते हैं किसी भी जिस्म की रफ्तार की कद्र या हरकत की सिमत में तब्दीली पैदा करने के लिए इस पर कुव्वत का होना जरूरी है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये जिस्म है, बराबर है, अब रफ्तार की कद्र, अब ये जैसा मिसाल के तौर पर ये जिस्म इस तरीके से आगे बढ़ रहा है, मिसाल के तौर पर ये जिस्म आगे बढ़ रहा है। अब इसके ऊपर अपन ने जैसी कुव्वत लगाए, फोर्स लगाए, तो क्या होगा, इसकी रफ्तार में इजाफा हो जाएगा। मिसाल के तौर पर ये एक साइकिल है, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, आप फर्ज कर लेना कि आपको ये क्या नजर आ रही है, साइकिल नजर आ रही है। ये साइकिल का दूसरा व्हील और ये साइकिल, और ये साइकिल पे एक शख्स बैठा हुआ है, बराबर। अब ये साइकिल चला रहा है, मिसाल के तौर पर इसकी रफ्तार 5 किलोमीटर फी घंटा है। अब इसको इसकी ही सिमत में, ये साइकिल किधर चल रही है, इधर से, अब इसी सिमत पे हमने कुव्वत अप्लाई करे, ज्यादा कुव्वत दी, तो क्या होगा, ये साइकिल की रफ्तार अगर हमने 5 किलोमीटर फी घंटा एक्स्ट्रा कुव्वत दी इसको, तो इसकी जो रफ्तार है वो 10 किलोमीटर फी घंटा हो जाएगी। आपने देखे होंगे कि कोई बच्चा, छोटा सा बच्चा झूले में झूल रहा है, अपन क्या करते हैं, उसको और जोर से झूला देते, तो उसका जो झूले की जो रफ्तार है उसमें इजाफा हो जाता। या बहुत सारे झूले आपने ऐसा गोल घूमने वाले भी झूले देखेंगे, इस तरीके से गोल घूमने वाले झूले। या आप साइकिल का पहिया भी देख सकते हैं, साइकिल का पहिया अगर घूम रहा है, आप पैडल की मदद से क्या कर रहे हैं, उसको और ज्यादा कुव्वत प्रोवाइड कर रहे हैं। और ज्यादा कुव्वत प्रोवाइड करने से क्या हो रहा है कि उस साइकिल के पहिए की रफ्तार में बतदरीज इजाफा हो रहा है। तो डिपेंड करेगा कि हम उनको कुव्वत जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो मवाफिक सिमत में कर रहे हैं या मुखालिफ सिमत में कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर अपन साइकिल चला रहे हैं, हवा की भी सिमत उधर साइड में होंगी, तो हमारी जो साइकिल की रफ्तार है वो बढ़ेगी। लेकिन उसके अपोजिट अगर साइकिल हम चला रहे हैं और उसके मुखालिफ सिमत में अगर हवा की रफ्तार है, तो हमको साइकिल आगे चलाने में दिक्कत जाएगी। आपने ये प्रैक्टिकल कई मरतबा करे होंगे, और इस टाइप के सवालात हमको रियाजी में पेपर फर्स्ट के अंदर है, अलजबरा के अंदर सवालात है। तो इससे ये पता चला कि मैथ्स का और साइंस का एक दूसरे से गहरा ताल्लुक है। बगैर रियाजी के हम साइंस को नहीं समझ सकते, और बगैर साइंस के हम रियाजी को नहीं समझ सकते। दोनों भी एक दूसरे से बहुत ज्यादा ताल्लुक रखते। इसका कहना वही है कि किसी जिस्म की रफ्तार की कद्र हरकत की सिमत में तब्दीली पैदा करने के लिए उस पर कुव्वत का अमल करना जरूरी है। जैसे मिसाल के तौर पर एक गाड़ी बंद हो गई, अब वो धीरे धीरे अपन उसको धक्का देते, और ज्यादा लोग आ गए, और ज्यादा लोगों ने धक्का दिए, तो क्या होगा, गाड़ी की रफ्तार में इजाफा हो जाएगा अगर उसको उसी सिमत में कुव्वत देते हैं हम, तो ठीक है। तो इसलिए हम अगर किसी की कोई रफ्तार है, रफ्तार की कद्र में अगर हमको इजाफा करना है, रफ्तार की कद्र में इजाफा करना है, यानी रफ्तार को अगर बढ़ाना है, तो हमको उसको कुव्वत अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से न्यूटन के हरकत के 3 मुख्तलिफ कवानीन कौन से हैं, जरा याद कीजिए। ये 3 कवानीन आपने कौन सी जमात में पढ़े, 9वीं जमात के अंदर। मियारे हरकत की तब्दीली की शरह को कुव्वत कहते हैं। उसके बाद कोई जिस्म हालत सुकून में है तो वो हालत सुकून में रहेगा, अगर कोई जिस्म हालत हरकत में रहेगा है तो हालत में हरकत में रहेगा। कब तक, जब तक कोई उस पर बैरूनी गैर मुतवाजन कुव्वत अमल ना करे। तीसरा कानून जो है न्यूटन का, वो क्या है, अमल और रद्द अमल मसावी और मुखालिफ सिमत में वाक़े होते हैं। ये न्यूटन साहब के 3 कानून। उसके बाद अगर हम न्यूटन के बारे में आगे पढ़ते, आइजैक न्यूटन, तो वो देखते हम कि 1662 मतलब आज से तकरीबन 600 साल पहले ये पैदा हुए। जदीद दौर का एक अहम, और 1727 में उनका इंतकाल हुआ। जदीद दौर का एक अहम साइंसदान माना जाता है। ये साइंस ही है जिसकी वजह से आज हमारी जिंदगी एक आरामदा होगी। आज हम घरों के अंदर पंखों का मजा ले पा रहे, कूलर का, एसी का, ये सब का सब काहे की वजह से पॉसिबल हुआ, साइंस की वजह से।
اس لیے سائنس جو ہے ہماری زندگی میں ایک نہایت ہی اہمیت کا حامل سبجیکٹ ہے، اس لیے ہم کو سائنس پہ بہت دھیان دینا ہے۔ سر آئزیک نیوٹن کے بارے میں آپ نے دیکھی، انہوں نے حرکت کے قوانین، حرکی مساوات، ثقلی کشش کے قوانین اپنی کتاب پرنسپیا میں درج کیے۔ اس سے قبل کیپلر نے سیاروں کے مدار کا خلاصہ کرنے والے 3 اصول درج کیے۔ سیارے کے جو مدار ہوتے وہ بیضوی مدار ہوتے، تو آپ کو غور کرنا ہے کہ بیضوی مدار میں اور دائروی مدار میں کیا فرق ہوتا۔ بیضے کے 2 مرکز ہوتے، اگر آپ ایسا بیضہ اگر غور سے کریں گے، ایسا بنائیں گے، بیضہ یعنی انڈا، انڈا نما جو شکل ہے، یہ 11ویں 12ویں میں آپ کو میتھس کے اندر ہے، تو اس کے 2 مرکز رہیں گے، کس کے؟ بیضے کے۔ بیضوی اگر کوئی بھی شکل ہے تو اس کے 2 مرکز ہوتے ہیں، اور اگر کوئی شکل دائروی ہے، اس طریقے سے گول ہے، تو اس کا 1 مرکز ہوتا ہے۔ یہ بات کا خیال میں رکھنا ہے کہ بیضوی اگر ہے تو اس کے 2 مرکز رہیں گے، C1 C2 سینٹر، اور دائروی ہے تو ایک ہی مرکز اس کا رہے گا۔ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے، یہ چیزوں پہ اگر ہم نے غور کرے اور یہ چیزوں پر اگر ہم نے دھیان دیے تو آگے ہم کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ سائنس جو ہے ہمارا 10ویں کا صرف 10ویں کے حساب سے نہیں بنایا گیا، 11ویں 12ویں کے حساب سے بنایا گیا، یہ بیسک ہے۔ اگر یہ نہیں سمجھ میں آیا تو آپ کو 11ویں 12ویں کا فزکس کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اس کے بعد آگے پڑھتے اپن، جو کیپلر نے 3 قانون دیے تھے، آگے اپن پڑھیں گے کیپلر کے 3 قانون، امپورٹنٹ ہے، وہ تقریباً کئی مرتبہ ایگزام میں پوچھا گیا، تو اس کو ایکسپلین بھی جو کیے سر آئزیک نیوٹن نے کی۔ بہت گریٹ سائنٹسٹ گزرے اپنے دور کے، تو سر آئزیک نیوٹن نے ان کو کیا کیے؟ ایکسپلین کیے۔ تو یہ بہت بڑا کام سر آئزیک نیوٹن نے کر کے گئے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد یہ تو ہو گیا، نیوٹن نے نور، آواز، حرارت اور ریاضی، اتنی فیلڈ کے اندر سر آئزیک نیوٹن نے کام کیے۔ اس کے بعد ریاضی کی نئی شاخ، یہ کیلکولس کا پارٹ آپ کو 11-12 کے اندر آئے گا، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ کیلکولس کیا ہے۔ ابھی فی الحال اپنے کو 9-10 میں اس کا پارٹ نہیں ہے۔ اس شاخ کا ریاضی اور طبیعیات میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ انعکاسی دوربین تیار کرنے والا سب سے پہلا سائنسداں نیوٹن ہے، ٹھیک ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اس کے بعد کے پیریڈ میں ہم دائروی حرکت اور مرکز جو کا پارٹ دیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔